लेकिन एक बात जो मेरी निगाह में है वो बता देना जरूर समझता हूं कि एक है लफ्ज का पेश, सामने जो कुछ नजर आ रहा है वो देखना बहुत आसान है, लेकिन पसे दीवारे हर्फ क्या है, पसे दीवारे लफ्ज क्या है, इसको देखने के लिए कम से कम निगाह खजी की जरूरत है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम देख रहे हैं कि जिदार युरीदु अन यनकब, गांव की एक दीवार है जो गिरा जाती है, यह है पेश, सामने जो कुछ नजर आ रहा है, लेकिन वकान तहतहु कंजुल रहमा, इस दीवार के नीचे खजाना गड़ा हुआ है, पसे दीवार देखना ये खजिर का काम था, निगाह खजिर ने उस चीज को देखा है। और कमाल अशफाकुन का यह है कि उन्होंने पेश को सामने न रख करके पसे दीवार लफ्ज, पसे दीवार हर्फ देखने की बहुत शानदार जुरात की है और बहुत बड़ी जसारत की है, जो इंतहाई काबिल तहसीन और काबिल दाद है। और ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुत्तई के वास्ते दार और रसूल का। और मैं तो ये कहता हूं कि तनकीद पर मेरी निगाहों से बहुत सारी किताबें गुजरी। सिद्दीक साहब ने जिस किताब का हवाला दिया, डॉक्टर नियाज तो मेरे महबूब राइटर रहे हैं, मेरे महबूब मुसन्निफ रहे हैं, मैंने बहुत पढ़ा है उनको, खास तौर से मालूम हुआ माने कि मेरी नजर से गुजर चुकी है उनका अंदाज तनकीद, जो मैंने गालिब के ऊपर जो कुछ उन्होंने लिखा है वो भी मैंने पढ़ा है, सारी चीजें मेरी नजर से गुजर चुकी हैं, लेकिन मैंने इस तरीके की किताब, इस तरीके की इडियोसिंक्रेसी और इंफरादियत दी हुई है, पहली बार मैंने मिनस्से शहूद पर चल बदल देखा, तलफुज है मिनस्से शहूद, उस पर मैंने चल बदल देखा। और दरहकीकत ये एक बुनियाद है, और डॉक्टर अशफाक अंजुम ये कहना चाहते हैं कि मैंने बुनियाद रख दी है, तो आगे आप के अंदर हौसला है मार उठाते जाए, मजीद ईंटें रखते जाए, ये तो बुनियाद है। और उनका ये बसनविश्त का जो कारनामा है यकीनन काबिल तहसीन, और मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इस किताब का इंतशार और उस किताब को मेरे नाम मुअन्नमन किया है, मालूम नहीं है मुअन्नमन है, बस तलफुजात भी इस तरीके की गलतियां होती है, जाहिर है कि तलफुज अगर सही नहीं है तो अगर शेर के अंदर काफी वगैरह के अंदर इस लफ्ज को बांधेगा उसको मानमन पड़ रहा है, जबकि वो मुअन्नमन है, अनमन युअन्निन अनमनतन फहुव मुअन्निन वो उन्निन युअन्निन अनमनतन फहुव मुअन्निन, इसमें मफूल है, जाहिर है कि इसको मानमन कैसे पढ़ सकते हैं। तो ये जो लफ्जी और मानवीय स्थान हैं इनके लिए बहरहाल गहराई और गहराई के साथ अदब के मुताले की जरूरत है। उसके बाद मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि ये किताब तनकीद के ऊपर है, मौजू इसका तनकीद है। मैं तनकीद के बारे में एक बात आपको गुजार कर दूं कि तनकीद एक इश्तेहादी अमल है, तकलीदी नहीं, किसी शेर के ऊपर एतराज, उसके उयूब और असकार को वाज़ह करना, ये मुकल्लिद का काम नहीं है, मुज्तहिद का काम। तो तनकीद बिला शुबह एक इश्तेहादी अमल है, और दूसरे तनकीद फिक्री इर्तिका का जरिया है। और ये बात भी जहन नशीन है कि जिस कौम में तनकीद का मिजाज खत्म हो जाए उस कौम में मुनाफ़क़त जन्म लेती है, लिहाजा तनकीद का ये अमल मुसलसल जारी रह जाए। और मैं एक बात और बता रहा हूं कि तनकीद ताईद के बराबर नहीं, पानी कह सकते, एक है ताईद ऐब निकालना, तो तनकीद ये तागीब का मुरादिफ नहीं,
आदत के ऊपर इशारा फरमाया कि ये आगे कहीं सबूत लिख देते और कहीं हवाला लिख देते और दोनों के सामने वो साइड ऑफ इंफॉर्मेशन देते बहुत प्यारा अंदाज है तो बतौर सबूत और बतौर हवाला मैं कुरान हकीम की आयत पेश कर दूं अल्लाह तबाराक व तआला ने सूरह हामीम फुस्सिलत के अंदर इशारा फरमाया وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون كافروں نے کہا کہ اس قران کو نہ سنو لا تسمعوا لهذا القران اس قران کو نہ سنو والغوا فيه اس وقت تم شور مچاؤ تو والغوا فيه کی تفسیر امام مفسرین مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ کی ہے والغوا فيه والغوا فيه اعيبوه یعنی اس قرآن کو نہ سنو بلکہ اس قرآن کے اندر عیب نکالو عیبو والغوفی کی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عیبو سے کی ہے اس کے اندر عیب نکالو پتہ یہ چلا کہ تنقید تائید کا مرادف نہیں عیب موجود نہ ہو اور عیب نکالا جائے یہ تنقید نہیں یہ بات ہمیں قرآن حکیم نے بتائی کہ کہیں عیب موجود نہ ہو چاہے وہ شیر ہو چاہے انسان کی شخصیت ہو ذات ہو یا کوئی بھی چیز ہو اگر وہاں عیب موجود نہیں ہے اور عیب نکالا جائے تو اس کو تنقید نہیں کہتے تنقید یہ تائید کے مرادف نہیں ہے بلکہ تنقید کس چیز کا نام ہے العبقریت الاسلامیہ ایک بڑی پیاری کتاب ہے عربی کے اندر اگر آپ پڑھیں گے تو اس کے اندر صاحب کتاب نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل فرمایا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا رحم اللہ امرا اہدا الی عیوبی اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کے اوپر رحم فرمائے جو میرے عیوب مجھے ہدیے میں دے میرے عیوب مجھے ہدیہ کرے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنقید کا مفہوم متعین کیا کہ تنقید یہ اخراج عیوب کا نام نہیں بلکہ اہداء عیوب کا نام ہے اور ظاہر ہے کہ اخراج عیوب اور اہداء عیوب میں زمین اور آسمان کا فرق ہے ایک ہے جہاں عیب موجود نہ ہو وہاں سے عیب نکالنا اس کو تنقید نہیں کہتے بلکہ حقیقت میں اگر کہیں عیب عیوب اسقام اور نقائص موجود ہیں وہاں اگر نشاندہی کی جائے عیوب اور نقائص کی تو یہ اہداء عیوب ہے یہ عین محمود ہے اور شریعت نے اس کی ستائش کی ہے تو فرق معلوم ہوا کہ تنقید اخراج عیوب کا نام نہیں بلکہ اہداء عیوب کا نام ہے اور اپنی سکت ہے اپنے علم کی وساط تک ڈاکٹر اشفاق منجو نے پوری کوشش کی ہے کہ عیب جہاں موجود تھا انہوں نے ان عیوب کو شعرا کے سامنے لا کر رکھ دیا ہے بلکہ ہدیے کے طور پر انہیں دے دیا ہے اب شعرا کو چاہیے کہ اس ہدیے کو پورے خلوص قلب کے ساتھ قبول کریں اور یہ تنقید کا مزاج خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بنایا ہے اور صحابہ کرام کا بھی مزاج ہے مجھے حضرت عمر کا قول نہیں بھولتا کہ ایک دفعہ آپ نے صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر کے فرمایا کہ اگر تم میرے اندر عیب دیکھو گے تو کیا کرو گے اگر تم میرے اندر کوئی سقم دیکھو اگر تم میرے اندر کوئی عیب دیکھو کوئی نقص دیکھو اس کو نقص پڑھتے صحیح نہیں ہو نقص ہے وہ تو اگر تم میرے اندر کوئی نقص دیکھو یا کوئی عیب دیکھو یا سقم یا سقم دیکھو تو کیا کرو گے تو ایک صحابی رک کر کے کہا واللہ لو علمنا فیک اعوجاجا لقومناه بسیوفنا خدا کی قسم اگر ہم نے تمہارے اندر کوئی عیب دیکھا کوئی کجی دیکھی کوئی ٹیڑھاپن دیکھا تو ہم اپنی تلواروں سے آپ کے اس عیوب کو اس کجی کو درست کر دیں گے حضرت نے تنقید کو سننے کے بعد یہ ارشاد فرمایا نحمد اللہ ان جعل فی المسلمین من یقوم اعوجاج عمر بن سیف ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے
मुसलमानों में ऐसे लोगों को भी रखा है, मुसलमानों में ऐसे लोग मौजूद हैं जो उमर की कजी को अपनी तलवार से सीधा कर सकते हैं। दो बातें मालूम, एक तो ये कि तंकीद का मिजाज रहना चाहिए, और दूसरे जब तंकीद की जाए और तंकीद मबनी पर हक हो तो पूरे खलूस कल्ब के साथ उसको तस्लीम किया जाए। जैसे कि वल्लाह लो अलिमना फीक एवजाज लकब होना बिसुयूफिना, ये तंकीद है कि अगर हम तुम्हारे अंदर कोई और अयूब देखेंगे तो हम उसको अपनी तलवारों से सीधा कर देंगे, ये तंकीद है। और हजरत ने उस तंकीद को खलूस कल्ब कबूल फरमाया कि नहमदुल्लाह अन जअल फिल मुस्लिमीन मन युकब्बिमु एजाज उमर बिसैफी, हमें अल्लाह तबाराक व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि मुसलमानों में ऐसे लोग मौजूद हैं जो उमर की कजी को अपनी तलवार से सीधा करने की कुदरत रखते हैं। तो तनकीद का मिजाज भी देखिए और तनकीद को बखलूस कल कबूल करने का अंदाज भी देखिए। मीन्स तनकीद को बेलगाम न छोड़ा जाए। मैं सिद्दीकी साहब के इस नजरिए से और इस एतराज से मुतफिक हूं कि तनकीद हद से मुतजावज है। मुझे हवाले के तौर पर तो बात पेशी करनी है, इसलिए कि सबूत साइन ऑफ प्रोपगेशन, हवाला साइन ऑफ प्रोपगेशन। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला, हजरत साद इब्न अबी वक्कास और हजरत खालिद इब्न वलीद में किसी मामले में इख्तलाफ था, और एक साहब को इस इख्तलाफ के बारे में कि हजरत साद इब्न अबी वक्कास और हजरत खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के दरमियान इस बात पर इख्तलाफ। वो साहब हजरत साद इब्न अबी वक्कास के पास आए और उन्होंने कहा कि खालिद के बारे में आपका जो इख्तलाफ है उसका मुझे इल्म है, और उन्होंने हजरत खालिद इब्न वलीद के बारे में कुछ नाशाइस्ता कलमात कहे। देखिए, एक मामले में इख्तलाफ है हजरत साद इब्न अबी वक्कास का और हजरत खालिद इब्न वलीद का। जिस आदमी को इस इख्तलाफ का इल्म था वो हजरत साद इब्न अबी वक्कास के पास आता है और उस इख्तलाफ का हवाला देकर के हजरत खालिद इब्न वलीद की शान में कुछ नाशाइस्ता और नाजेबा और नामुनासिब कलमात कहता है, तो हजरत साद इब्न अबी वक्कास कहते हैं मह स्टॉप इट, रुक जा, इन्नमा बैनना लम यब्लुग दीनना, हमारे दरमियान जो चीज है वो दीन तक नहीं पहुंची है। अल्लाह, ये गोया तनकीद की एक हद है कि वो इस हद तक होनी चाहिए कि जातियात आदमी की शख्सियत दरमियान नहीं आनी चाहिए। आप फन के ऊपर तस्करा करें, फर्क दरमियान में होना चाहिए, जातियात दरमियान नहीं आनी चाहिए, और इस तरह ये मामला मुतजावज होकर के दीन तक नहीं आना चाहिए। नमाबाई का ना लम लबलुग दीनना, हमारे दरमियान जो चीज है वो हमारे दीन तक नहीं पहुंची है। ये उसूल और जवाबित है तनकीद के जो इस्लाम ने मुतय्यन किए हैं, सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन ने उसी तरफ इशारा फरमाया। और मैंने ये कहा कि तनकीद फिक्री इर्तिका का जरिया है। आपको मालूम है मैंने शेक्सपियर को बहुत करीब से देखा और बहुत मुतासिर हूं। मैं जब मैकबेथ पढ़ रहा था तो गालिबन उसके शायर ने मुकदमे में एक जुमला लिखा है कि ही वाज एजुकेटेड इन द स्कूल ऑफ लाइफ एंड एक्सपीरियंस वाज हिज टीचर, उसने जिंदगी के स्कूल में तालीम हासिल की और तजर्बा उसका उस्ताद था, और बहुत सारी ऐसी चीजें उसके बारे में लिखी हैं। यकीनन मैंने मैकबेथ पढ़ा, मर्चेंट ऑफ वेनिस पढ़ी, एज यू लाइक पढ़ा, बहुत सारी किताबें मेरी नजर से गुजरी शेक्सपियर की। यकीनन एक बाकमाल अदीब है और शेर व सुखन से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ है, ज़बान से अच्छी तरह वाकिफ है, और आप जाट पढ़ना शब्द जाते हैं। इन दोनों अदीबों के दरमियान मैं हाफिजा अगर गलती नहीं कर रहा है तो 300 साल का फासला है, जाट पढ़ना शब्द और शेक्सपियर के दरमियान तकरीबन 300 साल का फासला है। जाट पढ़ना शब्द इस अजीम अदीब के ताल्लुक से कहता है कि अगरचे मेरा कद अदब के बारे में शेक्सपियर से छोटा है, मगर मैं शेक्सपियर के कंधों पर
kita ajib hari pasrahi agar che main kad mein Shakespeare se chhota hu magar main uske kandhe ke upar khada hu ye qaul rehnuma hai rehbar hai ke hame kisi badi se badi shakhsiyat se mutasir nahi hona chahiye tanqeed ke baad mein isliye ke koi bhi shakhsiyat rasoolon ke baad sahabe kiram ke baad tanqeed se bada nahi har shakhs تنقید اور اعتراض کے دائرے میں آ سکتا ہے نبیوں کے اوپر تو اعتراض ہو ہی نہیں سکتا صحابہ کرام کے بارے میں کہہ دیا گیا صحابہ کلو معقول صحابہ کرام کے بارے میں تنقیدی لفظ استعمال نہ کریں انہیں تنقید کی خرات پر نہ چڑھائیں بقیہ کسی بھی آدمی کو تنقید کی خرات کے اوپر چڑھایا جا سکتا ہے چاہے وہ کتنی ہی بڑی شخصیت کیوں ہو یہ مزاج دیا ہے ہمیں شریعت نے ہاں تم نے بات کر رہا تھا جارج برنارڈ شا کی اور شیکسپیئر کی کندھوں پر کھڑا ہونے کا مطلب یہ ہے कि जहां शेक्सपियर रुका है मैंने वहां से अपने सफर का आगाज किया तो कुछ नया लाइए समथिंग न्यू क्या एक बीटन पाथ के ऊपर आप चलते चले जा रहे हैं अंधेरा कुछ नया लाइए यह किताब हकीकत समथिंग न्यू ही है और मैं ये चाहता हूं कि हर आदमी से बेस्ट बुक बनाए और पढ़ता रहे और उसे कुछ ना कुछ जरूर मिलने वाला है और तनकीद के बाद में अगर किसी को और कुछ पढ़ना है तो सबसे बेहतरीन तनकीद का अंदाज बर्ट ट्रेंड रसल का है जिन्होंने इस मुफक्किर को पढ़ाया वो तनकीद के बारे में बहुत अच्छी तरह जानते हैं और सलाह भी है जहां तक मामला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है क्या इस सिलसिले में تنقید کے بعد میں آپ سے بھی کوئی رہنمائی ہمیں ملتی ہے یہ ملتی ہے دلیل کے طور پر میں پہلے ایک حدیث نقل کرتا ہوں حدیث اس طرح وان سما کن قول قلت لجاب بن سمرة رضی اللہ تعالی عنہ اکنت تجالس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نعم فکان طویل الصمت قلیل الضحك وكان اصحابه يذكرون عنده الشعر واشياء من امورهم فيضحكون وربما تبسم رواه احمد في مسنده وقال الالباني هذا حديث صحيح حضرت علامہ الالباني نے اس حدیث پر محاکمہ کرتے ہوئے فرمایا کہ حدیث صحیح ہے اور اس روایت کے راوی حضرت سماک ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے مشہور صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ کیا آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس میں موجود رہنے کا شرف حاصل ہوا ہے اکنت تجالس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مجلسوں میں بیٹھنے کا موقع ملا آپ نے فرمایا یس ہاں ملا تو پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض مجلسوں کا آپ تذکرہ کیجئے اور اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ اور آپ کا پیارا انداز کیا ہوتا تھا حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کان طویل الصمت آپ زیادہ تر خاموش رہے بتایا گیا ہر شعر پر داغ نہ دیتے رہیے واہ کیا بات کہی क्या शेर अगर अच्छा हो ही दाद देने चाहिए और अशफाक अनु साहब दाद देते हैं कोई बात नहीं मैंने कई अशार उनको सुनाए और यकीनन वो अशार सुन करके उन्होंने बेसाहता दाद दी मसलन साथी का ये शेर में भी आपके सामने आया था प्यार के वो कोई खुशबू थी मेरी सांस में बहती थी क्या सांस में बहती تفکر کے انداز ہے میں تو بھئی متاثر ہوں شعر سے کہ وہ کوئی خوشبو تھی میری سانس میں بہتی ہوئی اور میں کوئی آنسو ہوں اس کی روح میں گرتا ہوا شعر کے میں نے شکیب کو بھی پڑھا ہے اس کا کرب ہے لیکن کہیں کہ جون کے ہاں بھی کرب ہے کرب تنہائی میں نے ڈاکٹر اشفاق انجو کو ایک شعر سنایا جون لیے میں نے اس گویا پڑھی لیکن پڑھی نکال لیتا ہوں وقت پڑھنے کے لیے تمام لوگوں پڑھتا ہوں نکال لیتا ہوں جی کہا کہ کب دیکھے کر تنہائی دیکھے کہ یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم بے نیازی ہے لفظوں کا شبہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم ہے میں شہر نہیں پڑھ رہا ہوں میں شہر پڑھ رہا ہوں اتنا تو عروس سے واقع ہوں جی تو یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم بے نیازی ہے یہاں کا شور
देते ही हैं, लेकिन हर शेर पे दांत देना ये जहालत, नादानी और हमाकत का आईना है। अच्छे शेर पे दांत देना चाहिए। देखिए साहब इकराम रिजवान अल्लाह तआला अलैहि अजमईन के दरमियान आप बैठे हो, हजरत जाबिर बिन सबरा आप मजलिस का नाम बता रहे हैं, कलील सम ज्यादातर आप खामोश रहे, कलील फक आप हंसते नहीं, बहुत कम। वकान असहाबू यसरून इंदहु अश्शर, आपकी मजलिस में बैठ करके आपके कुछ असहाब शेर सुनाते। नुक्ता ये मिला इस हदीस पाक से कि अच्छे अशआर सुनने और सुनाने जाने चाहिए और तामीर अशआर के लिए नशस्तें मुनअक़िद करने का सबूत इस हदीस पाक से मिला। वकान असहाबु यस्कुरून इंदहु अश्शर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस मुबारक में बैठ करके सहाबे किराम आपको अशआर सुनाते थे, यस्कुरून इंदहु अश्शर और जिक्र करते थे। ये शेर फला का, ये शेर जिक्र का मतलब क्या होता है? ये शेर है, शायर कौन? ये जिक्र के दायरे में सुनाना नहीं है, उसके लिए अंशद इंशद का मतलब है ये यस्कुरून। वकान असहाबु यस्कुरून इंदहु अश्शर, सहाबे किराम आपकी मजलिस में शेर पढ़ते थे, शायर का नाम बताते थे कि ये किस शेर, किस शायर का शेर है, और कुछ चीजों का तज़किरा होता था। वाशिया में उमूरी फैद हकून, शेर सुना करके और उन चीजों का तज़किरा करते सहाबे किराम हंस पड़ते थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेर सुनकर मुस्कुरा देते थे। ये दाद देने का अंदाज़ है, यानी किसी शेर को और तामीर शेर को सुन करके मुस्कुरा देना, यह मुस्कुराना भी दर हकीकत ये दाद देने का एक अंदाज है जो अंदाज़े नबवी है। दाद देने का वाह वाह ऐसे मुंह के ऊपर तारीफ करना, दर हकीकत दाद देने का यह अंदाज सही नहीं है। हाँ, पीठ पीछे आप किसी शायर के शेर की तारीफ कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अच्छे शेर को सुनने के बाद मुस्कुरा देते थे, ये दाद देने का अंदाज कि शेर अच्छा है और आपने उस शेर को सुनने के बाद तबस्सुम बनाया। वरूप बाबा तबस्सुम बसा होता, बसा पड़ता नहीं, बसा होता आप मुस्कुरा देते, यानी शेर अच्छा होता तभी आप मुस्कुरा देते, वरना तवील समझ। इस हदीस पाक से नुक्ता मिला के तामीरी शेरी नशिस्तों का इनकार जायज है, अच्छे शेर पे दाद का अंदाज तबस्सुम होना चाहिए और बेहतरीन अशआर के ऊपर दाद देनी चाहिए। जी चाहता है कि एक और हदीस आपके सामने पेश करूं जिसे अल्लामा अबू नुमाइम अस्फहानी ने अपनी किताब किताब नुमाइम का तो साहब में नकल किया, रावी हजरत अबू हुरैरा हदीस हदीस इस तरह वहां रावी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اصدق كلمه قالها الشاعر لبيد على كل شيء ما خلا الله باطل وما خلا الله باطل وكل نعيم لا محال تزايل رواه ابو نعيم الاصفهاني في كتاب معرفه الصحابه اور راوی حضرت ابو ہریرہ جیسے معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بہترین بات ان اصدق کلمہ سب سے سچی بات قال الشاعر جس بات کو شاعر نے کہا ہے اور اس شاعر کا نام کیا ہے لبید اور آپ نے اس شعر کو نقل فرمایا کہ وہ شعر لبید کا یہ ہے کہ الا کل شیء ما خلا اللہ ما خلا اللہ باطل وکل نعیم لا محال تزائل کہ اللہ کے علاوہ ہر چیز باطل ہے الا کل شیء ما خلا اللہ باطل اللہ کے علاوہ ہر چیز باطل ہے وکل نعیم لا محال تزائل اور ہر نعمت جو انسان کو اس دنیا میں ملتی ہے ایک دن مٹ جانے والی ہے اور نعمت ابدی جو حاصل ہوگی وہ مرنے کے بعد آدمی کو حاصل ہوگی۔ یہ حدیث بتاتی ہے کہ کسی شاعر کا شعر کوٹ کرنا درست ہے، اس لیے کہ آپ نے شاعر لبید کا شعر کوٹ فرمایا اور پھر پورا شعر پڑھا۔ الا کل شیء ما خلا اللہ باطل وکل نعیم لا محال تزائل، کسی شاعر کا اچھا شعر کوٹ کرنا ثابت ہے، جائز ہے، حدیث نبوی سے ثابت ہوا۔ اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک کے اندر شاعر اور متشاعر کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ دیا ہے۔ آپ نے فرمایا
کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ لیا ہے کہ شاعر وہ ہوتا ہے جو طبع موضوع رکھتے ہوئے کلام موضوع کہنے پر قاطع ہو تو یہ شاعر ہوتا ہے اور جو دوسروں سے لکھوا کر پڑھے وہ متشاعر ہوتا ہے اور دوسرے آپ نے اشاعر کا لفظ ارشاد فرمایا اس کے بعد نام آپ یہ کہہ دیتے لبید نے ایسا کہا ہے شاعر کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ شاعری کوئی بری چیز نہیں ہے ورنہ اگر شاعری بری چیز ہوتی تو اس کے خالق جس کو شاعر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بولا اپنی زبان پر نہیں لاتے آپ نے فرمایا قالہ الشاعر لبید اس کا مطلب تعمیری شاعری اس کی اجازت ہے اور حدیث پاک میں اس کو مستحسن قرار دیا گیا ہے نیز اس حدیث پاک میں ایک بڑی پیاری بات یہ کہی گئی کہ تعمیری شاعری آدمی کرے اور تعمیری شاعری وہ ہے جو صدق پر مبنی ہو ان اصدق کلمت سب سے سچا کلمہ اس کا مطلب ہے کہ موضوع کیا جائے مصرے کو تو ہر مصرے کے اندر ہر شعر کے اندر صدق اور صدق کس میں کہتے ہیں مطابق للواقع جو واقع کے مطابق ہو کس اس کا اپوزٹ ہے مخالف للواقع جو واقع کے مخالف ہو گویا اگر کسب ہے تو وہ تخریبی شاعری ہے اور اگر صدق ہے تو وہ تعمیری شاعری ہے ان اصدق کلمت قالہ الشاعر لبید کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعری جو محمود ہے اس کی طرف اشارہ فرما دیا کہ وہ شاعری کیسی ہونی چاہیے صدق پر مبنی ہو سچائی پر مبنی ہو جی چاہتا ہے ایک اور حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کروں جسے امام ترمذی رحمہ اللہ ترمذی شریف کتاب الادب کے اندر ہے حدیث اس طرح وہاں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من الشعر حکما رواہ ترمذی کی کتاب الادب اب اگر آدمی کو عربی نہ آتی ہو تو ہے کاف میم لکھا رہا اس کو تو حکم پڑھ لے ہو حکم پڑھ لے ہو حکم ہے وہ حکمت کی جمع ہے ان من الشعر حکما رواہ ترمذی کی کتاب الادب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض شعروں کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں اس پر ابن تیم نے تفسرہ کرتے ہوئے کہا وہ مفہوم ہو ان بعض شعر لے سے کر رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض شعر کے اندر حکمت ہوتی ہے سارے شعروں کے اندر نہیں بعض شعروں کے اندر حکمت ہوتی ہے اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ حکمت ہونی چاہیے شعر کے اندر حکمت اگر شعر حکمت سے خالی ہو اور حکمت کی تعریف قول صادق سچا قول یعنی صداقت لیے ہوئے ہو چاہے وہ سماجی صداقتیں ہوں آفاقی صداقتیں ہوں عالمگیر صداقتیں ہوں شریعت کی صداقتیں ہوں بہرحال جہاں پر صدق کا لفظ اور صدق کا مفہوم ہوتا ہے وہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کلام شریعت کی نگاہ میں مستحسن ہے اچھا ہے محمود ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری وضاحت فرما دی ہے کہ شاعری کیسی ہونی چاہیے شاعری کی محفلوں کے تعلق سے شاعری کی مجالس کے تعلق سے پوری تفصیل کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے تنقید کیسی ہونی چاہیے تنقید کا مطلب کیا ہے تنقید کا مفہوم کیا ہے ساری باتوں کو شریعت مطہرہ کے اندر بیان کر دیا گیا ہے اور بس نوشت کا موضوع بھی یہی ہے تنقید اور میں نے ابھی بتا دیا کہ تنقید یہ تائید کا مرادف نہیں ہے یہ اخراج عیوب کا مرادف نہیں بلکہ اہدائے عیوب کا ہے لہذا ان شعرا کو ڈاکٹر اشفاق ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور میں یہ کہوں گا کہ چونکہ یہ کتاب اپنے موضوع پر ایک منفرد کتاب ہے پہلی بار مرتب مبسوط اور منظم طریقے پر اس طریقے کی کوئی کتاب منس شہود پر آئی ہے میں گزارش کروں گا کہ ہر آدمی اس کتاب کو خریدے اس کو پڑھے اور نقادان فن کے لیے راہ کھلی ہوئی ہے صلاح عام ہے یاران مبتدا کے لیے کہ اس پر مزید اضافہ کریں اپیل کریں اس کے کام ابھی باقی ہے بہت کام کرنا ہے یہ تو ایک چراغ رکھ دیا گیا ہے اب اس چراغ سے کتنے چراغ لوگ جلا لیتے ہیں یہ تو ان کے حوصلے کے اوپر ہے